लेकिन कयामत दे दिन जहन्नमी इन्हां रोणगे, इन्हां दे आंसुआं दे अंदर कश्तियां चला दित्तियां जाण ते कश्तियां वी चल पैणगियां, इन्हां दे आंसुआं दी जगह ते खून जारी हो जाएगा, लेकिन उदों दा रोणा कम नहीं आएगा। इधर मेरे वल वेखो, नबी दीआं तिन हदीसां सुण लो। एक बंदा गुनाहां नूं याद करके इन्हां रोंदा, इहदे आंसू इन्हां रुखसारां ते डिग पैंदे ने, इत्थे टैचो के जमीन ते डिग पए। आका फरमांदे ने अल्लाह इस बंदे ते हमेशा जहन्नम दी अग नूं हराम कर देंदे ने। दूसरा बंदा ओ ए जिहड़ा रोंदा वे, लेकिन औखा सौखा हो गए, उहदा इन्ना कु आंसू निकलिया है जिन्ना कु मक्खी दा सिर है। अरशां तों आवाज आउंदी है, ओ मेरे आ बंदिया, तैनू ए मक्खी दे सिर जिन्ने आंसू दी कदर दा नहीं पता, मैनू पुछ। ओ जहन्नम दी अग जिहदे ते समुंदरां दे पानी इकट्ठे करके पा दे, पूरी दुनिया दे दरियावां दे पानी इकट्ठे करके पा दे, ते उहदा इक अंगियारा ना बुझे। फरमाया जिहड़ा मक्खी दे सिर जिन्ना कतरा अपनी अख चो कढ़ियाई मेरे डर दी वजह तों, मैं इन्ने कु कतरे ना तेरे ते जहन्नम दी अग नूं ठंडा कर देना। ते तीसरा बंदा केड़ा जिन्हूं रोण आउंदा ही नहीं, बड़ी कोशिश कर दिया, दिल सख्त हो गया, गुनाह कर करके ना बंदे का दिल सख्त हो गया। जिहड़ा बंदा तकरीर सुन के रोवे ना, समझो उहदे ते अल्लाह दी रहमत बेशक। ते साडे ते हुण जलसे भी थिएटर बन गए, मौलवी जिहड़ा आउंदा चुटकले छड़ दे, जुगतां करदे जुगतां। अल्लाह अल्लाह मेरे भाईओ, रोण वाला रोण नहीं आउंदा, उत्तों आवाज आउंदी है तू रोण वाला मूंह ही बना ले, असी तेरा रोण वाला मूंह ही वेख के तेरे जिंदगी दे गुनाहां ते माफियां दे कलम फेर देंगे। इल्ला मन ताबा व आमन व अमिला अमलन सालिहन फाउलाइका युबद्दिलुल्लाहु सय्यिआतिहिम हसनात व कानल्लाहु बिकुल्लि शय्इन अलीमा। जेड़े बंदे ने तौबा कर ली है, ईमान लाया, अमल ने कर लेने, अल्लाह दे ने मैं उन्हां लोकां दी जिंदगी दे गुनाहां नूं नेकियां च तब्दील कर देना वा। ओ मैदाने मैशरे, अम्मा जी आयशा फरमांदियां ने, मेरे महबूब जी हल यज़कुरूना अहली कुम यौमल कियामा। दुनिया इते आंदे हो, आयशा मैनू तेरे नाल बड़ा प्यार है, आयशा मैनू तेरे नाल बड़ी मुहब्बत है, आयशा सारियां बीवियां नालों ज्यादा प्यार तेरे नाल है, पर एक गल ते दस दियो, कियामत दे दिन तुसी वी सानू याद करोगे के नहीं? सोहणिया कोई अपने घर वालियां नूं याद करेगा के नहीं? आका फरमांदे ने आयशा सलासत मवातिन, तीन जगह ऐसियां ने ला यज़कुरु अहदुन अहदा, उत्थे कोई किसे नु याद नहीं कर सकेगा, उत्थे सारे, उत्थे मां अपनी बेटी नु भुल जाएगी, उत्थे बाप जिहड़ा अपने बेटियां नु भुल जाएगा, उत्थे आल औलाद मां बाप नु भुल जाएगी, कोई अपने आल नु याद नहीं कर सकेगा, तीन जगह ऐसियां ने। फरमाया आयशा मैं मुहम्मद भी थानू उथे भुल जावांगा, मैं भी थानू याद नहीं करांगा। सियालकोटियो पहली जगह केड़ी है? फरमाया इंदल किताब, जो नामा माल सज्जे खब्बिया च फड़ाए जांगे, उदो कोई किसे नू याद नहीं कर सकेगा। अल्लाहु अकबर, एवें लम्मी कतार लगी होएगी रब दी अदालत दे अंदर, ओ सही कतार च मुजरम खड़े ने, ओ सही कतार च नेक खड़े ने, ओ सही कतार च तहज्जुद गुजार खड़े ने, ओ सही कतार लैन दे अंदर बदकार खड़े ने। बड़ा औखा मरहला हर इंसान नू अपनी पई है, पता नहीं नामा अमाल सज्जे च मिलना के खब्बे च मिलना। जदों नामा अमाल वजा कीते जाणगे, कुरान की अंदर व मुजियल किताब फतर अल मुजरमीन मुजरमीन मुशफिकीन मिम्मा फीहि व यकूलून या वैलतना مالی حاضل کتاب لا یغادر صغیرتا ولا کبیرتا الا احصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا یظلم ربک احدا।
نامہ اعمال وضع ہویا اس طرح کھولے گا تے مجرم ڈرن گے وَنَحْشُرُ الْمُجْرِمِينَ يَوْمَ اِذِنْ زُرْقَ مجرم ڈرن گے مِمَّا فِي جُودِ وِچْ لِحِيَا ہوئے تے کی کہن گے قَالُوا يَا وَيْلَنَا قَالُوا يَا وَيْلَتَنَا او لوگو ہائے افسوس مالی حاضر کتاب کیسی چٹھی ہے یار کیسا نامہ مال لا یغادرو صغیرتا ولا کبیرتا انہیں نہ چھوٹی گلتی چھڑی ہے تے نہ وڈی چھڑی ہے جڑے لوکاں کول چھپ کے گناہ کیتے نے نا وہ بھی اوتے گن لے گا ان پڑھ بھی پڑھن گے فر فر پڑھن گے اپنے نامہ اعمال پھر پتہ کی کہے گا اس گناہ دا تے میری بیوی نو نہیں پتہ ای وی لکھیا ہے اس گناہ دا تے میرے بچیاں نو نہیں پتہ ای وی لکھیا ہے حکیم لقمان نے کیا سی نا بیٹے گناہ کر ضرور کر پر گناہ اونا کو کری جنہ کو تیرا جسم قیامت نو جہنم دی اگر سہو ہے خیال کر دیا تھانو بھی گناہ کرن دی اجازت ہے پر اونا کو کر کے جائے جے جنہ کو تھوڑا جسم قیامت نو جہنم دی اگر سہو ہے اونا کو گناہ کر لو تے جے آسمان نے دنیا دے سورج دی تپش نو نہیں نہ سہ سکدے اسا ہن بہادر جی کے بندے نو آکھو گھنٹہ تو پھیک لو ہے گرمی چ تے مان جاگا پھر گناہ کر لیں تے جے تو اپنی سہ سکدا تے جہنم دی اگ کیویں سہے گا جڑی دنیا دی اگ نال 70 گنا تیز ہونی تے جے اگ سہن دی سکت نہیں گناہ کرنا کیوں ہے دوجی گل گئی بیٹے گناہ کر ضرور کر پر گناہ اس جگہ تے جا کے کر جتھے تیرا رب تینوں دیکھدا نہ ہوئے ہن دنیا چ کوئی ایسی جگہ لبو جتھے رب ویندا رہے ساڈا ویکھنا محدود ہے ساڈا سننا بھی محدود ہے تے رب دا دیکھنا لا محدود ہے او دا سننا بھی لا محدود ہے ہوندا کالا شاہ پتھر ہوئے کالی کیڑی ہوئے تے کالی کیڑی اس کالے پتھر تے چلدی ہے تے کالی شاہ رات ہوئے میں عرش مولا تو چلن والی کیڑی نو ویکھنا وی ہاں تے اودے قدماں دا خراق وی سننا تے اودے کوئی لوک سکدے ایتھے پتہ کی آنے یار اے مینوں کم کردا میرے ابے ویکھ لیا انہوں نے چھتر بڑا پھیر اجے او ویندا نہیں پھر ویکھ لیا جیڑا نہیں ویندا او دا ڈر ہے تے جیڑا ڈائریکٹ ویندا او دا ڈر ہی کو نہیں بول دے رہے جے او دا ڈر ساڈے دل چ آ جائے نا ای گناہ کریے ہی نا تیسری بات کہی بیٹے گناہ کر ضرور کر پر گناہ زمین دے اس ٹکڑے تے جا کے کری جیڑی زمین تیرے رب نے بنائی نہ ہوئی اللہ اے اج دیاں تین گلاں تو ہی یاد کر کے لے جاؤ نا تے میں انشاءاللہ امید کرنا تو ہی کبھی گناہ دے نیڑے نہیں جاؤ ایویں سمجھو کہ جلسے دا مکھن ہی ہے تے جدوں گناہ نہیں نہ کرو گے پھر تو ہی بالکل تھوڑا تزکیہ ہو جائے پاک ہو جاؤ گے گناہ جسم صاف ہو جائے تے جدوں جسم گناہاں تو پاک ہوئے گا پھر تیری موت بھی چنگی آئے گی اعمال رمضان جیسے موت عید جیسی موت عید جیسی رمضان جیسے اعمال رمضان چ کتنا بندہ روزے دی حالت بچ جا جھوٹ نہیں بولنا غیبت نہیں کرنی چگلی نہیں کرنی گال نہیں کرنی مندا نہیں بولنا بول دے نہیں تے رمضان دے روزہ رکھ کے تو انہاں چیزاں نوں پورا سال کیوں نہیں پرہیز کردا